वालेकुम क्लास थर्ड। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपनी पढ़ाई वक्त पर कर रहे होंगे। ओके बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं हमने पिछले सबक की पढ़ाई की थी, तो आज हम उसका मश्क करेंगे। तो सबसे पहले अपनी किताबें और साथ में उर्दू की नोटबुक भी निकाल ले। ओके, पेंसिल और इरेज़र भी अपने साथ ले ले। ओके, चलिए सब अपनी उर्दू की किताब, कापी और पेंसिल और इरेज़र निकाल ले ताकि हम अपना काम स्टार्ट कर ले। ओके, सबसे पहले हम किताब का काम करेंगे। तो सबसे पहले किताब का सफ़ा खोल लें। ओके, दिए गए जवाबात में से सही जवाब के गिर्द दायरा लगाए। ओके, तो हमारा पहला सवाल है, रबीउल इस्लामी साल का कौन सा महीना है? पहला, दूसरा, तीसरा, छठा। तो इसका सही जवाब है जीम, तीसरा। ओके, फिर है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत कब हुई? ज़िलहज को, रबीउल को, रमज़ान को, रबीउस्सानी को। तो इसका सही जवाब है बे, रबीउल को। ओके, फिर है जुलूस में सब लोग क्या पढ़ते हैं? दरूदुस्सलाम, कुरान मजीद, नज़्म, हम्द बारी ताला। तो इसका सही जवाब है अलिफ, दरूदुस्सलाम। ओके, फिर है ईद मिलादुन नबी किन के लिए खुशी का दिन है? तो सारी दुनिया के लिए, तमाम पाकिस्तानियों के लिए, तमाम एशिया के लिए, फिर है तमाम आलम इस्लाम के लिए। तो इसका सही जवाब है दाल, तमाम आलम इस्लाम के लिए। ओके, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से ख़ात्मा हो गया, अंधेरों का, बुराइयों का, जुल्म सितम का या इन सब का? तो इसका सही जवाब है इन सब का। ओके बच्चों, उम्मीद है आपने ये काम कर लिया होगा। ओके, फिर हमारा अगला सवाल है, सबक को पढ़ें और इसकी मदद से खाली जगह पुर करें। ओके, सबसे पहले मुसलमान रबीउल की 12 तारीख़ को ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाते हैं। महलों, बाज़ारों और घरों को बड़ी खूबसूरती से सजाया गया है। ओके, फिर है सब लोग दरूद सलाम पढ़ते हुए गुज़रते हैं। ओके, लोग अल्लाह ताला की ज़ात हकीकी को भूल कर बुतों की पूजा करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को दीन इस्लाम की तरफ बुलाना शुरू फरमाया। ओके बच्चों, उम्मीद है आपने ये वाला सवाल भी किया होगा। चलिए अब आते हैं जुमलों की तरफ। दिए गए अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। निस्बत, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारी निस्बत हमारे लिए बात से निजात है। फिर है अक़ीदत, मुसलमान ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि नहायत अक़ीदत से मनाते हैं। फिर है जुलूस, ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर जुलूस का एहतमाम किया जाता है। तबका, हर तबका के लोग ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक़ीदत से मनाते हैं। तफसील, इस किताब में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तफसील से बयान किया है। ओके बच्चों, फिर हम चलते हैं अगले सवाल की तरफ। फिर है दिए गए अल्फाज के हुरूफ से दो दो नए अल्फाज बनाए, जैसे दुकान, फिर है नाक और कान। तो फिर है पाकिस्तान, पाक, पास। फिर है मुसलमान, मुस्लिम, सलमान। ओके, फिर हमारा अगला जो है मसाजिद, तो इसका है साजिद और मसाज। फिर है पैदाइश, पेश, पैदा। फिर है एहतराम, तो हराम और इरम। ओके बच्चों, उम्मीद है आपने ये वाला सवाल भी किया होगा। चलिए फिर दूसरे सवाल की तरफ बढ़ते हैं। फिर है अल्फाज साजी, इन लफ्ज़ों के शुरू में ना लगाकर नए अल्फाज बनाए। तो फिर है साज, नासाज, उम्मीद, नाउम्मीद, कारा, नाकारा, बीना, नाबीना, लायक, नालायक, काबिल, नाकाबिल। ओके, मंदरजा झेल अल्फाज पर एराब लगाकर सही तलफ़ुज़ के साथ पढ़ें। यहाँ पर आपने एराब लगाने हैं।
جو میں نے لگائے ہیں۔ اوکے، پھر ہے دیے گئے اسما میں سے اسم عام، اسم نکرہ اور اسم خاص، اسم مرفوع الگ الگ کر کے لکھیے۔ اوکے، یہاں پر آپ کو ایک چارٹ سا دیا گیا ہے، آپ نے اس میں سے اسم خاص، اسم نکرہ اور اسم معرفہ کو اسم عام کو تلاش کر کے لکھنا ہے۔ اوکے، پھر انسان تو یہ اسم عام ہے۔ اوکے، اسم عام۔ پھر شاہی قلعہ ہے تو شاہی قلعہ جو ہے تو وہ اسم خاص ہے۔ قصبہ اسم عام ہے۔ گر یہ بھی اسم عام ہے۔ اسلم یہ اسم خاص ہے۔ میدان اسم عام۔ حسین اسم عام۔ چناب تو اسم خاص۔ لاہور اسم خاص۔ کتاب اسم عام۔ اوکے بچوں، چلے اب یہ جو دیے گئے الفاظ ہیں اس کو آپ نے دوبارہ خوش خط لکھنا ہے جو میں نے لکھے ہیں۔ کہ پھر ہے آپ نے عید میلاد النبی کس طرح سے منائی، 10 فقرات لکھ کر بتائیں۔ تو یہ سب سے پہلے جو ہے عید میلاد النبی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن ہے۔ پھر ہے ہم یہ دن 12 ربیع الاول کو مناتے ہیں۔ پھر ہے ہم اس دن کو اسلامی احکامات کی پابندی کرتے ہوئے مناتے ہیں۔ میں نے اس دن کی تیاری 2 دن پہلے شروع کی تھی۔ اوکے، پھر ہے میں نے اس دن غسل کیا۔ پھر ہے میں نے اس دن صاف کپڑے پہنے، محفل میلاد میں شرکت بھی کی۔ پھر ہے نعت پڑھی اور درود السلام پیش کیا۔ پھر ہے لنگر کا انتظام بھی کیا تھا۔ میں نے یہ دن بڑے عقیدت سے منایا۔ اوکے بچوں، یہ تھا ہمارے جو بک کا کام تھا، تو یہ ہمارے بک کا کام تھا۔ اب ہم نوٹ بک کا کام کرتے ہیں۔ چلے اپنی نوٹ بک نکالیں، سب سے پہلے مارجن لائن ڈرا کریں اور یہ جو عنوان کا جو نام ہے تو ایک صفحے پر وہ لکھ لیں۔ پھر اپنا کام سٹارٹ کرتے ہیں ہم۔ اوکے، ہمارا پہلا سوال ہے ربیع الاول اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے؟ تو اس کا جواب ہے ربیع الاول اسلامی سال کا تیسرا مبارک مہینہ ہے۔ پھر اینڈنگ لائن ڈرا کریں اور دوسرا سوال سٹارٹ کریں۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کس خوشی کے موقع پر منائی جاتی ہے؟ اس کا جواب ہے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بشہادت کے موقع پر منائی جاتی ہے۔ اینڈنگ لائن ڈرا کریں۔ پھر ہے ہمارا سوال نمبر 3، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوس میں کون شریک ہوتے ہیں؟ جواب ہے ان جلوسوں میں ہر طبقے کے لوگ بغیر کسی امتیاز کے شریک ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 4، جلوس میں سب لوگ کیا پڑھتے ہیں؟ جواب ہے ان جلوسوں میں لوگ درود السلام پڑھتے ہیں۔ اوکے، ہمارا آخری سوال ہے ہمیں یہ عید کیسے منانی چاہیے؟ تو اس کا جواب ہے ہمیں یہ عید عقیدت اور احترام سے منانی چاہیے۔ پھر اینڈنگ لائن ڈرا کریں اور اس کے ساتھ ہمارے سوالات اور جوابات ختم ہو گئے۔ پھر یہاں پہ آگے ہم نے الفاظ جملے لکھنے ہیں۔ اوکے، الفاظ جملے، نسبت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری نسبت ہمارے لیے باعث نجات ہے۔ پھر ہے عقیدت، مسلمان عید میلاد النبی نہایت عقیدت سے مناتے ہیں۔ پھر ہے جلوس، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر جلوس کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ طبقہ، پھر ہے ہر طبقہ کے لوگ عید میلاد النبی کے جلوس میں ہوتے ہیں۔ پھر ہے تفصیل، ہم نے عید میلاد النبی کے بارے میں تفصیل سے پڑھا۔ اوکے بچوں، امید ہے آپ لوگ سمجھ بھی گئے ہوں گے، آپ لوگوں نے یہ سارا کام جو ہے تو یہ لکھا بھی ہوگا۔ اوکے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔